कलाम मुक़द्दस में से लास्ट टाइम हमने शुरू किया आखिरी किताब मुकाशफा, तो उसी को जारी रखते हुए आज हम फिर चंद और आयात देखेंगे। तो मैं आपके सामने पढ़ता हूँ मुकाशफा की किताब, उसका पहला बाब 4 आयत से लेकर 8वीं आयत तक। मेरे ख्याल में मैं अगर उसको शुरू से ही पढ़ लूँ, अगर आप मुझे इजाज़त दें। 3 ही वर्सेस हैं। तो कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, मुकाशफा पहला बाब उसकी 1 से 8वीं आयत तक। यीशु मसीह का मुकाशफा जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना ज़रूर है, और उसने अपने फरिश्ता को भेजकर उसकी मार्फत उन्हें अपने बंदा यूहन्ना पर ज़ाहिर किया, जिसने खुदा के कलाम और यीशु मसीह की गवाही की, यानी उन सब चीज़ों की जो उसने देखी थी शहादत दी। इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नज़दीक है। 4 आयत। 7 कलीसियाओं के नाम सलाम। यूहन्ना की जानब से उन 7 कलीसियाओं के नाम जो आसिया में हैं, उसकी तरफ से जो है और जो था और जो आने वाला है, और उन 7 रूहों की तरफ से जो उसके तख्त के सामने हैं, और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलोठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है। तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे, जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीला से हमको गुनाहों से खलासी बख्शी और हमको एक बादशाही भी और अपने खुदा और बाप के लिए काहिन भी बना दिया। उसका जलाल और सल्तनत अब्दुल्लाबाद रहे, आमीन। देखो वो बादलों के साथ आने वाला है, और हर एक आँख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे, और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक, आमीन। खुदावंद खुदा जो है और जो था और जो आने वाला है, यानी कादर मुतलक फरमाता है कि मैं अल्फ़ा और ओमेगा हूँ, आमीन। खुदावंद के ज़िंदा कलाम के पढ़ने, सुनने और उस पर अमल करने वाले मुबारक हूँ, आमीन। मेरे अजीज़ों, लास्ट वीक से मैं जितना भी इस मुक़द्दस किताब पर गौर कर रहा हूँ, सो अमेजिंग। इस किताब की वुसअत जो है वो इस कदर है, ये कह सकते हैं कि पूरी बाइबल पर फैली हुई है। इतनी रिच बुक है, इतनी खूबसूरत बुक है कि हम जितना भी इस पर वक्त गुजारें, गौर करें, कम है। तो ये किताब आपको आगे पीछे लेके जाएगी, सारा एक तरह से आपको कलाम मुक़द्दस के विर्द करवाएगी। इसलिए लास्ट टाइम मैंने कहा था कि इस किताब को अच्छी तरह समझने के लिए ये ज़रूरी है कि हमने बाइबल मुक़द्दस की पिछली 65 बुक्स को, 65 बुक्स को कम से कम पढ़ा हो, क्योंकि ये सारी बातों का जो हमने सीखी, पढ़ी, जानी, जिन पर गौर किया, उन बातों का इख्तिताम, बल्कि मैं कहूँगा तकमील इस बुक में जाकर होती है। और एक और भी बात को याद रखना है कि जब हम इस किताब का मुतालिया करते हैं तो कलीसिया और इसराइल के दरमियान में जो फ़र्क है हमेशा उसको जहन में रखना है, क्योंकि कलीसिया जो है ये एक आसमानी कलीसिया है, ये एक आसमानी उम्मत कह लें जिसको रूहानी बरकत से नवाजा गया है। ये मसीह की दुल्हन है और इसको बुलाया गया है कि मसीह के जलाल में शरीक हो, जबकि इसराइल खुदा की कदीम और ज़मीनी उम्मत है जिससे खुदा ने मुल्क इसराइल का वादा किया, और कह सकते हैं कि उसको दूसरे मानों में मसीह मौद के ज़ेरे निगी ज़मीनी बादशाही देने का भी उसी तख्त का वादा था कि जो मसीह आएगा वो दाऊद के तख्त पर सल्तनत करेगा और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। असल और हकीकी कलीसिया का बयान पहले 3 बाब में किया गया है, लेकिन बाद में बर्रा की शादी की ज़ियाफ़त से पहले फिर कलीसिया नजर नहीं आएगी। इस ज़ियाफ़त का बयान हम 19 बाब में जाके पढ़ेंगे। जो बड़ी मुसीबत का दौर होगा
وہ 6 बाब से लेकर 19 बाब तक जाएगा। तो उस बाब में हम ज़्यादातर फोकस दुनिया और यहूदी कौम पर देखेंगे। इस तारफी हिस्से का ये कह सकते हैं कि एक तरह से दूसरा पार्ट होगा, जिसमें हम एक बहुत ही ज़बरदस्त ब्लेसिंग को रिसीव करने वाले हैं। जैसे मैंने लास्ट टाइम कहा था कि बहुत सारे लोग इस किताब को पढ़ते नहीं हैं, पढ़ना नहीं चाहते, या खौफ करते हैं, डरते हैं, उनके लिए मुश्किल लगती है, या आई डोंट नो। जबकि इस किताब का जो स्टार्ट ही है वो दावत देता है कि कम एंड हैव ब्लेसिंग। 3-fold ब्लेसिंग का जिक्र किया गया है 3री आयत में। तो वो ब्लेसिंग अभी कहा गया है, लेकिन वो ब्लेसिंग किस तरह हम रिसीव करेंगे उसके बारे में थोड़ा सा हम बात करेंगे। वो सिर्फ जिक्र नहीं किया गया, बल्कि ये ब्लेसिंग का आगाज ही है, क्योंकि जो चर्चिज के साथ खुदा का ताल्लुक है उसमें उसके सारे वादे हाँ में हैं। और यीशु का एक तरह से एक ये भी टाइटल है, यस एवरीथिंग इज पॉसिबल इन जीसस। यीशु में सब कुछ मुमकिन है। तो इसलिए कोई भी बात जो आपको नामुमकिन नजर आती हो, तो आप यीशु को देखें तो आपको पता यस ये मुमकिन है, ऐसा हो सकता है। तो हाँ, एक और बात बताता चलूं, मैं एक खुदा के खादम की इस पे स्टडी पढ़ रहा था, तो कहते हैं कि अबलीस जो है बेशक क्रिश्चियन से, चर्च से, कलीसिया से बहुत ज्यादा दुश्मनी रखता है, बाइबल से, लेकिन इस किताब से उसको खास नफरत है कि वो किसी तरह मसीहियों को इस किताब को पढ़ने से बाज रखे। स्पेशली जो पहला चैप्टर है, तो बाद में जो 21, 22, 23 चैप्टर हैं, वो क्यों उनको पढ़ने से बाज, क्योंकि पहले स्टार्ट अगर करेंगे तो फिर शायद आगे पढ़ ही ले, क्योंकि आम तौर पे इसमें बहुत सारी हॉरिबल, खौफनाक और हैबतनाक हमें चीज़ें भी मिलेंगी आगे जाके। क्योंकि जो अभी मैंने आपके सामने पैसेज पढ़ा है, खुदावंद यीशु मसीह के बारे में जो बातें इस पहले चैप्टर में बयान की गई हैं, वो बातें नहीं जो एक आम मसीही जानता है कि यीशु केम इनटू दिस वर्ल्ड वेरी हम्बल, बहुत फरोतनी के साथ, हलीमी के साथ, एक मासूम बच्चे की सूरत में, बल्कि एक बहुत ही सिंपल सादा जोड़े के घर में उन्होंने कदम रखा, और ना कोई बड़ी कोई फैमिली, ना कोई ऐसी मशहूर प्लेस, जस्ट सादा से एक गांव में खुदावंद इस दुनिया में कदम रखा। उसके बाद उनकी जिंदगी किस तरह सी, और लोग उसको ताने देते थे, फिर उसको सताया भी गया, फिर उसको क्रूसिफिक्शन का वाकया, फिर उसको स्लीप पर जड़ के मार दिया। तुम जो आम लोग हैं उसको एक सफरिंग मसाया के तौर से ही जानते हैं। बेशक 3रे दिन वो मुर्दों में से जी उठा और आसमान पर बाप के दाहिने हाथ जा बैठा। ये जो पिक्चर है आम उसकी यही है कि वो एक हम्बल, जो इवन यरूशलेम में एज ए बादशाह भी दाखिल हुआ था एक गधी के बच्चे पर सवार होकर, तो वो वेरी हम्बल, किसी को उसने कभी कुछ कहा नहीं, ना थप्पड़ मारा, ना गाली बख्शी, ना बुरा भला कहा, बल्कि वो सबकी बुराइयां, बदियां, उनकी गंदगी, बल्कि गुनाहों को लेकर सलीब पर चढ़ गया। तो अबलीस एक तरह से उसको इस तरह का ही लोग जानते रहे, और उसके ख्याल में वो दुनिया को ये बताना चाहता है कि मैंने देखो उसको किस तरह पकड़कर सलीब पर चढ़ा दिया। उसने तो अपनी तरफ से उसको जान से मार दिया, लेकिन वो खुदा के उस मंसूबे से नावाकिफ था जो 3रे दिन। तो वो पिक्चर अगर कोई जहन में रखे तो इट्स ओके फिर भी, लेकिन जब ये पिक्चर मिलती है तो उन अफसुर्दा और दिलों को भी, उन गमज़दा दिलों को भी वो बूस्ट अप, वो लिफ्ट अप मिल जाता है कि यस इट्स नॉट ओनली वो मसाया जो लोगों के ताने ही सुनता, लोगों के कोड़े खाने वाला, थप्पड़ मुक्के खाने वाला, ये है मसाया की रियल और हकीकी पिक्चर कि ही इज़ अ ऑसम गॉड, फुल इख्तियार वाला खुदा है। तो उसके बारे में जब वो स्टार्ट ही करता है तो पहले तो कहता है ब्लेसिंग, फिर वो अब उस लेटर के बारे में स्टार्ट करता है कि सबसे पहले तो 7 कलीसियाओं के नाम वो क्या करता है, सलाम किसकी तरफ से, यूहन्ना की जानिब से उन 7 कलीसियाओं के नाम जो आसिया में हैं, उसकी तरफ से जो है और जो था और जो आने वाला है
اور ان 7 روحوں کی طرف سے جو اس کے تخت کے سامنے ہیں۔ سلام اس نے جب دیا تو اس میں ٹرینیٹیرین بلیسنگ ہے، تثلیثی برکات اس میں شامل ہے۔ یہ سٹارٹ کتنا خوبصورت ہے کہ یہ سٹارٹ ہی اس نے جو ان کو گریٹنگ بھیجی ہے چرچز کو، کلیسیاؤں کو، تو وہ کیا ہے؟ ایک ٹرائیون گاڈ کی طرف سے، ٹرینیٹی کی طرف سے تثلیثی سلام ہے اور تثلیثی برکات ہے، جو ہے، جو تھا اور جو آنے والا ہے۔ اگر آپ دوسرے معنوں میں دیکھیں تو اٹس مین ہو ہی از، جو وہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب موسیٰ جلتی جھاڑی کے اس واقعے میں خدا کے سامنے حاضر ہوا، اس نے پوچھا، خداوند تیرا نام کیا ہے کہ میں جا کے اپنی قوم کو، تیری قوم کو کیا بتاؤں؟ تو خداوند نے کہا، میں ہوں جو ہوں، یعنی کہ آئی ایم از، یعنی کہ آئی ایم ایک ایسا فریز ہے یا ایک ایسا ٹائٹل ہے کہ وٹ ایور یو کین تھنک، جو کچھ بھی بڑے سے بڑا آپ سوچ سکتے ہو، میں وہ وہاں مجھے فٹ کر لو۔ یعنی کوئی ایسی بات، جیسے میں نے پہلے کہا کہ جو جتنا پیچھے جا سکتے ہو، جتنا بھی آپ کی سوچ جا سکتے، انسان کی سوچ محدود ہے لیکن خدا لامحدود ہے۔ میں یہ نہیں کہ میں وہاں تھا، کہتا ہے میں وہاں بھی ہوں، آئی ایم، اور میں ابھی بھی ہوں اور فیوچر میں بھی ہوں گا نہیں، آئی ایم، کیونکہ خدا کو زمانوں کی قید نہیں۔ خدا ایک ہی وقت پر ماضی، حال اور مستقبل تینوں جگہ پہ موجود ہے۔ تو اس لیے اس فریز میں، اس آیت میں جو کہا، جو ہے، جو تھا اور جو آنے والا ہے، اور ان 7 روحوں کی طرف سے۔ جب ہم یہاں پہ 7 روحوں کا ذکر پڑھتے ہیں تو آپ کو شاید لگتا ہو کہ ہم تو یہی پڑھتے ہیں کہ ایک ہی روح ہے، تو اس میں کیا یہ کانٹریڈکشن؟ نہیں میرے عزیزو، اس میں کوئی کانٹریڈکشن نہیں۔ یہاں پہ جب 7 کلیسیاؤں کا ہم نے ذکر پڑھا، ہم نے 7 روحوں کا ذکر پڑھا، اس کتاب میں ہم، جیسے میں نے کہا، نمبرز کا ذکر پڑھیں گے، اور خاص نمبر اس میں جو ہے وہ 7 کا عدد ہے، اور 7 جو ہے وہ کیا ہے؟ 7 کاملیت کا، تکمیل کا، یعنی کہ فلنس کا، کمپلیشن کا نمبر ہے۔ یعنی کہ یہ کتاب جو ہے یہ کھل کے بتا رہی ہے کہ ایوری تھنگ، اس کی فلنس جو ہے وہ یہاں پہ آ کے اس کتاب میں کامل۔ اور یہ کوئی پہلی دفعہ اس کتاب میں یہاں پہ ذکر نہیں آیا۔ یسایہ 11 باب پہ جا کے آپ پڑھیں تو وہاں پر بھی اس بات کا ذکر ہے، آ جائے کہ یہ روح القدس کی 7 فولڈ فلنس کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ 11 باب 2 آیت میں، اس میں آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، لکھا ہے او خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی۔ آگے لکھا ہے حکمت اور خرد کی روح، مصلحت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح، اور اس کی شادمانی خداوند کے خوف پہ ہوگی۔ یعنی کہ اس کو اگر آپ کاؤنٹ کریں گے تو آپ کو وہ کھل کے وہ پکچر نظر آ جائے گی جس کے بارے میں مکاشفہ کی کتاب میں ذکر کیا ہے کہ فلنس آف دی اسپرٹ، یہ 7 فولڈ منسٹری ہے روح القدس کی جو یہاں پہ ہمیں نظر آتی ہے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں ورس 5 میں، اور یسوع مسیح کی طرف سے، پہلے اس کی طرف سے جو ہے اور جو تھا اور جو آنے والا، اور روح القدس، دین یسوع مسیح کی طرف سے جو سچا گواہ اور مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہلا اٹھا اور دنیا کے بادشاہوں پر حاکم ہے، تمہیں فضل اور اطمینان حاصل ہے۔ ونڈرفل گریٹنگ یہاں پہ ہمیں نظر آتی ہے۔ اچھا، اگر 5ویں آیت کو آپ دیکھیں، اس کا آخر یہ فضل اور اطمینان یسوع مسیح کی طرف سے جو سچا گواہ مردوں میں جی اٹھا والا، یہ سارے لقب جو ہیں وہ واضح طور سے خدا کے بیٹے کا بیان کرتے ہیں۔ جتنے بھی یہاں پہ ٹائٹل آپ کو ملیں گے، یعنی کہ وہ قابل اعتبار گواہ ہے، وہ گواہ ہے جس نے دنیا میں آ کے خدا کی باپ کی صحیح پہچان کروائی اور اس کی گواہی دی۔ اس سے سچا، اچھا اور قابل اعتبار کوئی گواہ نہیں ہو سکتا۔ انسان کی گواہی بے شک سچے دل سے جو دیتا ہے، لیکن باپ کی گواہی دی، جو گواہی یسوع نے آ کے، وہ سچا گواہ ہے۔
اس جیسا سچا گواہ کوئی نہیں ہو سکتا. یعنی کہ خدا کے بیٹے کا بیان جو ہے اس سے بڑھ کر کسی کا بیان نہیں. آپ کو یاد ہوگا یوحنا اس کے 17ویں باب میں جب خداوند اپنی منسٹری کو ختم کر رہے تھے، اس دنیا سے رخصت ہونے والے تھے، تو وہاں پر خداوند نے کہا کہ باپ جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا میں نے اس کو پورا کر دیا. میں پیرافریز کر رہا ہوں. تو اس کو خداوند نے پورا کیا اور دنیا پر گواہی دی اور اس کو تکمیل تک پہنچایا. پھر انہوں نے کہا کہ اب اے باپ اس جلال کو جو میں دنیا سے پیشتر تیرے ساتھ رکھتا مجھے اپنے ساتھ جلالی بنا لے. اس جلال میں مجھے جلالی بنا. یعنی کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی اس مشن کو، اپنے اس منصوبے کو پایا تکمیل تک پہنچایا. آگے وہ کہتا ہے مردوں میں سے جی اٹھنے والا وہ پلوٹا. جب پلوٹا کی بات آتی ہے تو اس کا مطلب یہاں پہ یہ نہیں کہا گیا کہ وہ اکلوتا مردوں میں سے جی اٹھنے والا. کیوں؟ کیونکہ وہ پلوٹا اس لیے ہے کہ اس کے بعد اور بھی جی اٹھیں گے. اگر آپ کوئی کہے کہ یہ پرانے عہد نامے میں بھی ہمیں مردے ہو کے جی اٹھنے کا ذکر ملتا ہے، یس دیر آر کچھ ایسی مثالیں ہیں، لیکن خاصیت اس بات کی ہے کہ جتنے بھی وہ جی اٹھے وہ پھر دوبارہ مر گئے. یسوع مردوں میں سے جی اٹھنے والا وہ پلوٹا، وہ پہلا شخص ہے جو اٹھ کر پھر مرنے کا نہیں. وہ جی اٹھا اور پھر عبداللہ بعد زندہ ہے. اس میں اس کی ونس ہے، اس میں اس کی خوبصورتی ہے کہ جیسا کوئی نہیں. تو جو اس کو فالو کرتے ہیں، جو اس کے فالوور ہیں، جو اس کے پیروکار ہیں، جو اس کے خون سے خریدے گئے ہیں، ان کے بارے میں بھی خداوند نے یہی ان کو امید دی کہ میں زندہ ہوں، تم بھی زندہ رہو گے. جو کوئی مجھ پر ایمان لائے خواہ وہ مر بھی جائے تو پھر وہ زندہ ہوگا، کیونکہ میں آخری دن اس کو زندہ کروں گا. تو خداوند یسوع مسیح ان سب کو جو اس سے پہلے بھی اس پر ایمان رکھتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو گئے، خداوند میں سو گئے، ان کو بھی اٹھا کھڑا کرے گا. اور اس کے بعد ہم جو اگر ہمارا ٹائم ابھی آ جائے کسی بھی حالت میں ہو گئے خداوند ہمیں زندہ کرے گا. تو مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پلوٹا اور پھر نہیں مرنے کا، بلکہ وہ ابدی ہے اور ابدی زندگی کا لطف ان سب کو دے گا جو اس کو فالو کرتے ہیں. اور وہ دنیا کے تمام بادشاہوں پر حاکم بھی ہے. یعنی کہ یہ نہیں کہا گیا کہ وہ دنیا کے تمام بادشاہوں پر حاکم ہوگا، وہ آلریڈی دنیا کے تمام بادشاہوں پر حاکم ہے. دنیا کے تمام بادشاہ، حکمران، بڑے بڑے لوگ جو ہیں، جو گزر گئے، جو ہیں اور جو آئیں گے اس کے آنے سے پہلے، سب اس کے کنٹرول میں ہیں. اس کی مرضی کے بغیر کبھی بھی کوئی حکمراں ایک مدت یا جو بھی اس نے کریٹ اس سے زیادہ رول نہیں کر سکتا. انہوں نے اچھے لوگوں کو بھی حکمران ہونے دیا اور بروں کو بھی اس نے ہونے دیا، اور ان کے وسیلے سے خدا نے اپنے ہی ان سے کام نکلوائے. اس کے بارے میں ہسٹری بھی اور بائبل مقدس بھی بھری پڑی ہے، کس طرح خدا نے اسرائیل کی قوم کے ساتھ وہ سارے ان سلاطین کی ساتھ طریقہ کار اختیار رکھا. اور آگے لکھا ہے کہ جب خداوند شروع میں سلام کر کے 7 کلیسیوں کا جو اس نے ذکر کیا، میں اس لیے اس کو تھوڑا سکپ کر گیا کہ میں نیکسٹ ٹائم ہم 7 کلیسیوں کے بارے میں بات کریں گے. تو یہاں پر ہم ان ساری گریٹنگ کے بارے میں اور خداوند یسوع مسیح کی وہ جو لقب ہے اور جو اس کی اتھارٹی ہے، جو اس کی شان ہے، تو یوحنا شروع میں سلام لکھنے کے بعد وہ خود ہی خداوند یسوع مسیح کی حمد و ثنا ستائش کرتا ہے. یعنی کہ ایک طرح سے ان 7 کلیسیوں کے نام سلام لکھنے کے بعد وہ خود ہی کہتا ہے اس کی طرف سے جو ہے، جو تھا، جو آنے والا ہے، تمہیں فضل اطمینان ہوتا رہے. اور یہاں پر وہ ختم نہیں کہتا، صرف اس کی ستائش اور پرستش نہیں کرتا، بلکہ اس پرستش اور ستائش کی آگے ایک طرح سے وہ وجہ بیان کرتا ہے جو ہم سے محبت رکھتا ہے اور جس نے اپنے خون کے وسیلہ سے ہم کو گناہوں سے خلاصی بخشی. عزیزو، یہ بات اگر نہ ہو، اگر صرف اتنا ہی ہو کہ وہ اس نے ہم کو گناہوں سے خلاصی بخش دی، چل بھائی خلاصی بخش دی، تیرا کفارہ دے دیا، تو بادشاہی چ بھی داخل، صرف یہ نہیں بلکہ اس میں خاص جو ایلیمنٹ ہے، خاص جو بات ہے، وہ جو ہم سے محبت رکھتا ہے. اور یہ بات بھی غور کریں، اس میں جتنی باتیں ہم نے دیکھی ہیں کوئی ماضی کا زیگا نہیں لگایا کہ تھا، کرتا تھا، کی تھی، بلکہ ہے
लिखा है कि वो जो हमसे मोहब्बत रखता है, यानी कि ये सिर्फ उस वक्त नहीं जो दुनिया में आया और उसने हमारे लिए कुर्बानी दी, हमारे गुनाहों को माफ़ किया, तब से मोहब्बत शुरू की, बल्कि दुनिया में आने से पहले खुदावंद हमसे मोहब्बत रखता था। उस मोहब्बत की ही वजह से वो इस दुनिया में इंसानी रूप लेकर पैदा हुआ, मुजस्सम होकर आया। उस मोहब्बत ने ही उसे मजबूर किया हमारे लिए अपनी जान कुर्बान देने की। तो ये वो मोहब्बत है जो अज़ल से वो हमसे रखता है और अज़ल अब तक रखेगा। अमेजिंग, अमेजिंग, जो हमसे मोहब्बत रखता है, यानी कि कंटिन्यूशन है। जैसे उसका अपना कोई शुरू नहीं और कोई इख्तियार, इसी तरह उसकी मोहब्बत भी अपने लोगों के लिए ना तो कम हुई ना होगी, और वो कंटिन्यू रहेगी। बेशक हम अपनी मोहब्बत में सुस्त पड़ जाएं, कमज़ोर हो जाएं, बैक स्लाइड भी हो गए, लेकिन वो वफादार रहता है। वो कभी भी अपनी मोहब्बत को कमज़ोर ना होने पाता, भूलता नहीं, बल्कि वो इंतज़ार करता रहता है जब हम बैक स्लाइड भी, फिर वो वापस आते हैं तो फिर वो क्या करता है, हमें अपने गले लगाता है। लिखा है हमको गुनाहों से खलासी बख्शी और हमको उसी मोहब्बत के वसीले से गुनाहों की माफ़ी में मिली, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में ये लिया है कि हम गुनाहगार ही थे तो यीशु मसीह हमारी खातिर मुआ। वर्स 6, और हमको एक बादशाही भी और अपने खुदा और बाप के काहन भी बना दिया। ज्यों ज्यों हम इसको खोलते जाते हैं, ना सिर्फ उसने हमें बरक़ात से नवाजा, बरकतों का दरवाज़ा खोल दिया, बल्कि मोहब्बत रखी, गुनाहों से खिला। तो उसके साथ क्या, हमको एक बादशाही भी अता कर दी, और उस बादशाही में क्या है, अपने खुदा और बाप के लिए काहन भी बना दिया। वाह, ये वो ब्लेसिंग जो खुदावंद ने इस्राएल कौम के लिए चुनी थी। ये अल्फाज जो हैं बहुत रिच है। ये खुदा के साथ काम करने वाले लोग हैं, यानी कि जब उसकी बादशाही इस दुनिया में ज़ाहरी तौर पर होगी तो उस बादशाही में हम उसके साथ काम करने, उसके एडमिनिस्ट्रेशन में होंगे, उसकी किंगडम में हम काम करने वाले होंगे। व्हाट अ ग्रेट प्रिविलेज। मेरे जैसे शख्स को, नकम्मे शख्स को कौन अपने घर में भी दाखिल देना है, वो अपनी बादशाही में मुझे एक ओहदा उसने दे दिया, स्पिरिचुअल ओहदा दे दिया उन सब को जिनसे वो मोहब्बत रखता है और जिनसे वो राज़ी है। हालेलुया। उसका जलाल और अब्दुल्लाबाद, उसका जलाल और सल्तनत अब्दुल्लाबाद रहे। इसमें 2-3 दफ़ा आप जिक्र पढ़ेंगे आमीन, यानी कि वो उसका सलाम पेश करते करते उसकी तारीफ में हो गया और इसीलिए वो आमीन कर रहा है। तो जब भी कभी आमीन हमारे सामने आता है, इसका मतलब सो बीट, ऐसा ही हो, तो हमें भी उसके साथ क्या कहना, आमीन। जितनी मर्तबा आमीन का जिक्र है हम भी गए यस आमीन। आगे देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आंख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे, और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक आमीन। ये जो जिक्र किया गया है, ये रैप्चर का जिक्र नहीं किया गया, ये जिक्र किया गया है खुदावंद की ज़ाहरी आमद, जो अपने मुकद्दसीन के साथ, अपनी कलीसिया के साथ इस दुनिया में 1000 साल बादशाही करने के लिए जब आएगा, और इस दुनिया की जो अबलीसी कुव्वतें हैं उनको तबाह करने के लिए आएगा उस वक्त। क्योंकि रैप्चर के जितने भी पैसेज हम कभी पढ़ते हैं ना कि यीशु आ रहा है कलीसिया, उसमें कभी भी आपको इस तरह की भयानक और गमों सदमों की और इस तरह की बातें नहीं पीटेंगी, छेदा था, छाती पीटेंगे, यानी कि ये आ रहा है कि जैसे गम और सदमे का कोई वाक़या हो रहा है। तो यस, जब खुदावंद जलाल के साथ इस दुनिया के शैतानों को ख़त्म करने के लिए, अबलीस की खूबतों को तबाह करने के लिए आएगा, तो फिर वो वहाँ पर छाती पीटेंगे। और ख़ास तौर पर यहाँ जो जिक्र किया गया है, ना सिर्फ दुनिया की कौमों के लिए बल्कि ख़ास इसराइल कौम का यहाँ पे जिक्र है, जिन्होंने उसे छेदा था, यानी कि जो जो उस प्रोग्राम में शामिल थे वो सब उस वक्त देखेंगे। और उनमें कौन थे? यहूदी भी शामिल थे और रोमन्स भी,
یہودی اور غیر قوم. بے شک یہودیوں نے اسے خود نہیں چھیدا تھا، لیکن انہوں نے اسے پکڑوا کر حاکم کے حوالے کیا تھا، تو اس لیے وہ اس میں شامل تھے، ان کی مرضی شامل تھی. بے شک وہ ساری قوم شامل نہیں تھی، خاص طور پر جو سردار کاہن و بزرگ اور بڑی بڑی جو ریلیجس لوگ تھے، فقی فریسیوں نے، بزرگوں نے، وہ شامل تھے. کیونکہ عام لوگ کے بارے میں لکھا ہے، عام لوگ اس کی باتوں کو بڑے اشتیاق کے ساتھ، بڑے ہی پیار کے ساتھ سنتے تھے. تو ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ بھی اسے دیکھیں گے. نہ صرف وہ، اس میں دونوں ساری دنیا کو شامل کرتی ہے، اور خاص اس لیے لکھا ہے کہ وہ زکریا کی کتاب میں ہم پڑھ سکتے ہیں کہ جب وہ اسے دیکھیں گے تو پہچانیں گے، او یس یہی ہے جس کو ہم نے چھیدا تھا. تو پھر وہ خیال کریں گے اور یہ ان کے توبہ کا وقت ہوگا، تو پھر توبہ کریں گے، تو اس وسیلے سے پھر ساری قوم بچائی جائے گی. آخر میں یہاں پر جو بات کی گئی ہے اس کو کرنے سے پہلے ایک بات جو آج میرے اور آپ کے لیے اور دنیا کے تمام لوگوں کے لیے ممکن ہے، جو 50 سال پہلے 100 سال پہلے تک پچھلے لوگوں کے لیے ناممکن تھی، صرف ایمان کے ساتھ قبول کرنے کی بات تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ بے شک شاید یہی وہ باتیں تھیں جس کی وجہ سے انہوں نے مکاشفہ کی کتاب کو سیریس نہیں لیا اور اس پر توجہ نہیں دی. یا ایون میں آپ کو بڑے بڑے 2 نام بتاتا ہوں. مارٹن لوتھر، جس کے بارے میں ہم بڑا کچھ پڑھتے ہیں، جو وہ 95 تھیسس جس نے وٹمبرگ کے کیتھیڈرل پر لگائے تھے اور ریوائول لے کے آیا. بہت سی اس کی اچھی رائٹنگ ہے، لیکن اس نے اس کتاب کو کہا کہ یہ سمجھنے سے باہر ہے. یعنی کہ اس کو بھی اس نے کہا کہ یہ جو جس کا دل کرتا ہے وہ اس سے نکال سکتا ہے. اور یہاں تک اس نے کہا کہ اس کتاب میں یسوع کے بارے میں کوئی خاص ہمیں بات نہیں ملتی، جبکہ اگر آپ اس کو غور کریں تو شروع سے لے کر آخر تک یسوع ہی کے بارے میں ہے. یہ مکاشفہ ہی یسوع کو ظاہر کرنے کا، ریویلنگ دی مسیح، ریئل جیسس کرائسٹ. تو میں جیسے کہہ رہا تھا، شاید اس کو بھی یہ ناممکن باتیں لگتی تھی کہ کیسے ہر آنکھ اسے دیکھے گی. دنیا کے تمام لوگ ایک ہی لمحے میں جب وہ بادلوں پر آئے گا تو ہاؤ کین دے کین سی، ایک ہی لمحے میں سب کیسے، ہر آنکھ اسے دیکھے گی. تو میں آپ سے تو یہ سوال بھی نہیں کر سکتا، یو نو ہاؤ وی کین سی ہم، کہ ہمارے پاس وہ گیجٹ ہیں کہ لائیو ہمیں ہر طرح کی فلمیں اور ویڈیوز اور ہر چیز لائیو یروشلم سے، اسرائیل سے ہم آج بھی دیکھ سکتے ہیں. آج ہر ایک کے ہاتھ میں گیجٹ ہے. اگر وہ کہیں روم میں بھی چھپا ہوگا، تہ خانے میں بھی جا رہا ہوگا، کہیں بھی چھپا ہوگا، غار میں بھی ہوگا، تو اگر وہ واقعہ ہوگا تو وہ اپنے ہاتھ میں اس فون کی وجہ سے وہ اس واقعے کو، اس بڑے ایونٹ کو، جب یسوع بادلوں پہ آئے گا تو ساری دنیا جلال کے ساتھ سے دیکھے گی. بلکہ خداوند نے کہا کہ جیسے پورب سے لے کر پچھم تک بجلی کڑکتی ہے اور اس کا آنا ہوگا. تو بجلی کڑکتی ہے تو کہاں کہاں اس کی لائٹ نہیں جاتی ہے، کون نہیں، اور بڑے جلال کے ساتھ. کیونکہ جو واقعات ہمیں مکاشفہ ملتے ہیں، اس سے آنے سے پہلے دنیا کی اتنی بربادی ہو چکی کہ یہ سورج ڈارک ہو جائے گا، روشنی نہ دے گا، چاند خون ہو جائے گا. یسوع کی لائٹ ہی اتنی ہوگی کہ سب چیزوں کو روشنی کر دیتا ہے. ایوری باڈی ول سی. میں کہتا ہوں کہ یہ گیجٹ نہ بھی ہوتے تو وہ اس طرح آتا کہ دنیا کی ساری قومیں ہر ایک فرد سے دیکھا. لیکن یہ ان کے لیے جو نیچے چھپے بھی ہوں گے غاروں میں، اور لوگوں نے کوئی بنکر بند، جیسے نصر اللہ نے اور ایران کا خمینی جیسے بڑے سارے لوگوں نے اپنی حفاظت کے لیے بنائے ہوئے بنکر، وہاں بھی وہ اس کو دیکھیں گے اگر وہیں بھی کچھ چھپا. تو یہاں پر جیسے اس نے شروع کیا کتنی خوبصورتی کے ساتھ اسی طرح وہ ختم کرتا ہے. خدا جو ہے اور جو تھا اور جو آنے والا ہے، یعنی قادر مطلق فرماتا ہے کہ میں الفا اور امیگا ہوں. عزیزو، آخری جو اس کتاب کو سمجھنا چاہتا ہے، بائبل کو، بلکہ اگر وہ ٹرینیٹیرین نہیں ہے، وہ ٹرائی یون خدا پر یقین نہیں رکھتا، اگر وہ تثلیث پر یقین نہیں رکھتا، یہ اس کے لیے نہیں ہے. He cannot understand. یہاں پر خاص طور پر یسوع کو قادر مطلق کہا گیا ہے، Almighty God، جو صرف خدا کے ساتھ آتا ہے. Almighty God، خدا جو ہے، جو تھا اور جو آنے والا ہے. کون ہے جو آنے والا ہے؟
यहोवा खुदा बाप नहीं बल्कि बेटा आने वाला, तो उसके साथ एंड कर दिया। यानी कादर मुतलिक ऑल माइटी गॉड फरमाता है कि मैं अल्फा और ओमेगा हूँ। और ये भी टाइटल ओल्ड टेस्टामेंट में खुदा बाप के साथ हमें लगे नजर आते हैं। तो यीशु इज गॉड, ऑल माइटी गॉड। इसलिए जो यकीन रखता है सारी बरकतें उसके लिए हैं। आमीन। थैंक यू फॉर लिसनिंग। गॉड ब्लेस यू।